नाज़रीन, सरापर खिताब से मुखातिब है। तमाम तर तारीफ़ें नबी आखिरुज़्ज़मा पर जो वजह तख्लीक के कायनात हैं, जिनकी वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूँ और जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुम्मा मुबारक हो। पाकिस्तान में 6 जजेस उन्होंने लेटर लिखे, खत लिखे, उन्होंने तमाम तर चीजें बताई हैं। उसके बाद पाकिस्तान में थरथरी मचाई हुई है। 2 केस के ऊपर डिबेट भी मौजूद है कि क्या यह मुआशरा वाक़तन इसकी रूह निकल चुकी है, यह मुआशरा मुर्दार हो चुका है। इसके ऊपर भी बाकायदे से पाकिस्तान के अंदर बहस जारी है। लेकिन पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर एक रिएक्शन आया और रिएक्शन बड़ा तगड़ा आया। हैरान कुन था कि तहरीक इंसाफ के अपने लोग, यानी पीटीआई के अपने सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, तहरीक इंसाफ के बहुत सारी अपना जो सोशल मीडिया है, तहरीक इंसाफ के नौजवान हैं जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, उन्होंने तहरीक इंसाफ को बिल्कुल लथेड़ कर रख दिया। उन्होंने कहा जनाब ये कौन सी तहरीक इंसाफ है, ये कौन से लोग हैं जो बिल्कुल स्पाइनलेस है, यानी इनके अंदर तपड़ ही नहीं है, इनके अंदर जान ही नहीं है। ये सारे बैठकर कोई ट्वीट खेल रहा है, कोई इधर मुलाकातें कर रहा है, कोई उधर मुलाकातें कर रहा है, सफेद सूट पहनकर क्लीन शेव करके आके ऑफिस के अंदर एसी लगाकर बैठकर ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके हमें ये बता रहे हैं कि हमने ये करना है, हम मजम्मत करते हैं, हम इजहार अफसोस करते हैं, हमें इंसाफ का मुतालबा करते हैं, हमें मुतालबा चाहिए। यानी पाकिस्तान के अंदर तबाही फेर दी गई, इंसानी हकूक की बदतरीन पामालियां, कोई बंदा नहीं बचा, कोई घर ऐसा नहीं बचा कि जिसके अंदर नहीं घुसा गया और बच्चे लोगों के जहनी मरीज हो गए हैं। लेकिन अब जब जजेस ये बात कर रहे हैं कि जनाब ये सब कुछ जो कुछ होता रहा, अदालतें इस सारे मामले को सहूलतकारी इसलिए करती रही चूंकि उनके ऊपर प्रेशर था और वो कहानियां लिख रहे हैं, एक एक चीज लिख रहे हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ इसके ऊपर मुकम्मल तौर पर खामोश है, बल्कि सिर्फ मुतालबात करती रही। और बहुत सारे लोगों के बारे में बाकायदा नाम लेकर बहुत सारे साफियों ने कहा कि जनाब ये तो सहूलतकारी कर रहे हैं, ये तो खुलकर सहूलतकारी कर रहे हैं। लिहाजा तहरीक इंसाफ के ऊपर एक प्रेशर बिल्ड हुआ, लोगों ने उन्हें एक तगड़ा रेजिस्ट किया तहरीक इंसाफ की अपने क्यादत। इन लोगों ने यह कहा कि इमरान खान को हमने देखा है, वो विजुअल मौजूद है कि गोलियां लगी हैं खान को, और उसके बाद भी इमरान खान बाहर निकला तो उसने मुक्का लड़ा है, वो तो दिलेर बंदा है। यानी आज इमरान खान बाहर होता और ये सब कुछ हो चुका होता, खुद ही अंदाजा लगा लें, वो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के बाहर बैठा होता, वो उसी रात को सुप्रीम कोर्ट के बाहर अफ्तारी के बाद इमरान खान ऐलान करता कि यहां पर पहुंचे, पूरा पाकिस्तान बाहर निकले, और सवाल ही नहीं पैदा होता था कि इमरान खान आधा घंटा भी जाया करता। लेकिन 3 दिन जाया हो गए हैं, तकरीबन 50-60 घंटा गुजर चुका है और तहरीक इंसाफ अभी तक कह रही है लाएमल बनाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। लेकिन अब जो तहरीक इंसाफ ने 8 रुकनी कमेटी बनाई है, ये अब फाड़ डालेगी, ये अब मुश्किलात डालेगी। और कादिफ आइसा साहब जिस तरह से स्मूथ सेलिंग करना चाह रहे थे, हुकूमत जिस तरह से पर्दा डालना चाह रही थी, एक ऐसा शख्स जो अपनी कमेटी खुद नहीं बना सकता, अपनी टीम खुद नहीं बना सकता, वो एक रिटायर्ड जज को ढूंढेगा, एक नेक नियत रिटायर्ड जज को ढूंढेगा और उसके बाद मामला आगे चलाएगा। लेकिन जो तहरीक इंसाफ का रिस्पॉन्स आया है, खासतौर पर शहबाज गिल साहब ने जब से इस मामले को लीड किया है, आज चीजें बहुत सारी बदली हैं। साथ साथ बहुत सारे साफी ये भी कह रहे हैं कि काजी फायद ईसा साहब ने भी सहूलतकारी की है और काजी फायद ईसा साहब ने मौजूद जजेस के ऊपर प्रेशर डाला है, उनके ऊपर दबाव डाला है। जो एक में व्लॉग देख रहा था, जनाब साकिब बशीर साहब का लाजमी देखें, वन ऑफ द मोस्ट प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट, वो ये कहते हैं कि जिस दिन ये खत आया या खत भेजा गया सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल को, उस दिन शाम को काजी फायद ईसा साहब के घर पर अफ्तारी हुई और ये 2-2.5 घंटे मुलाकात हुई, जिसमें तमाम तर इस्लामाबाद हाईकोर्ट के 7 जजेस और 6 जजेस ये भी शामिल है जिन्होंने खुतूत लिखे, और आमिर फारूक साहब, वहां पर डिस्कशन हुई और काजी फायद ईसा साहब ने फर्दन एक एक जज को सुना। सुनने के बाद पता नहीं अचानक से क्या हुआ कि काजी फायद साहब ने वो वाला रास्ता निकाला कि जिसकी तवक्को ही पाकिस्तान के अंदर नहीं की जा रही थी। लेकिन बहरहाल उससे पहले एक और खबर है, और खबर ये है कि सनम जावेद साहबा और आलिया हमजा साहबा की एक और गिरफ्तारी डाल दी गई है। और ये मियां वाली का कोई केस है, मियां वाली जहां पर वो गए नहीं है, अपनी जिंदगी में शायद ना गए, लेकिन वो वाला मामला उनके ऊपर डालकर मामलात को मजीद पेचीदा कर दिया गया। सो दिस इज हाउ एक तरफ चल रहे हैं खवातीन के साथ हो रहा है, दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ की क़यादत जो सिर्फ ट्वीट कर रही है, सफेद कपड़े पहन रही है, क्लीन शेव करके यस यस की खबरें दे रही है। शहबाज गिल साहब ने ट्वीट किया है, वो लिखते हैं आज की कोर कमेटी में मेरी और दूसरे दोस्तों की गुजारिशात पर खुलकर बात हुई, सख्त और नरम दोनों तरह की बातें हुई हैं। मैंने भी और मेरे दोस्तों ने भी खुलकर इज़हार ख्याल किया। कोर कमेटी ने फौरी तौर पर 8 रुकनी सब कमेटी तश्कील दे दी है, जिसके जिम्मेदारी लगाकर 6 जजेस के खत के बाद की सूरत हाल पर तफसीली प्लान मुरतब करेंगे ताकि मौसर एहतजाज हो सके। अब ये जो 8 बंदे आए हैं, ये असल करैक्टर वाले लोग हैं, ये असल लोग हैं तहरीक इंसाफ, यानी जो इस वक्त जरूरत थी। ये मसला सिर्फ तहरीक इंसाफ इमरान खान का नहीं है, ये बात ज़हन में रखें कि इट्स नॉट अबाउट इमरान खान, इट्स नॉट अबाउट पीटीआई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इट्स अबाउट एवरीबडी। ये 25 करोड़ आबादी के हर शख्स का, हर बंदे का मसला है जो इस वक्त सबके सामने आया हुआ है। लिहाजा इस वक्त जो भी सियासी जमात या साफी अगर कोई इस सारे मामले के ऊपर मट्टी डालेगा, तो यकीन माने हकीकी मानू में वो बेजमीर इंसान या फिर हकीकी मानू में वो एक मीसना इंसान होगा, जो इस वक्त जो डिसाइसिव टाइम है उस वक्त वो बैकआउट करेगा। मौजूद के साथ गिल साहब लिखते हैं, सब कमेटी में दर्ज झेल मेंबर शामिल हैं सलमान अकरम राजा, वन ऑफ द मोस्ट प्रोमिनेंट लीगल माइंड, ब्रिगेडियर मुसद्दिक अब्बासी, डॉक्टर शहबाज गिल इटसेल्फ, ये लीड कर रहे हैं डॉक्टर शहबाज गिल साहब, खालिद खुर्शीद गिलगित बल्तिस्तान जिन्होंने अपनी हुकूमत कुर्बान कर दी थी,
اور ایک پاور ہے, ریزسٹنس کی ایک پاور ہے, غیرت مند پہاڑیا ہے, بڑا تگڑا وہ شخص ہے. فردوس شمیم نقوی, یعنی انہوں نے, میں نے جب سب جیل میں تھے وہاں سے بھی ان کے انٹرویوز کیے ہیں, 1% بھی انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا معذرت کے ساتھ. جنید اکبر, شاداب جعفری, جمال خان صاحب, تو یہ 8 رکنی وہ گھاگ قسم کے لوگ ہیں جن کے کمیٹی مرتب کر دی گئی ہے, اور یہ سب سامنے. میں صرف آپ کے سامنے ایک ٹویٹ رکھ دیتا ہوں, ایک سٹیٹمنٹ رکھ دیتا ہوں سلمان اکرم راجہ صاحب کی, اسے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ معاملات کس طرف جائیں گے. سلمان اکرم راجہ صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے کہ ہمیں آج سڑکوں پر آنا ہوگا, ہمیں آج اپنے زندہ ہونے کا ثبوت دینا ہوگا. میری آپ سے استدعا ہے کہ اپنے زندہ ہونے کا ثبوت دیں. ان جج صاحبان نے استدعا کی ہے کہ اگر اس ملک میں آئین, صداقت, شرافت کچھ بھی باقی رہنا ہے تو اٹھو اور تقاضا کرو کہ ہمیں انسان سمجھا جائے. اب یہ اہم ترین بات ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اٹھو تاکہ یہ سمجھا جائے کہ تم لوگ زندہ ہو. اٹھو اور بات کرو اس مسئلے کے اوپر تاکہ سمجھا جائے کہ تم لوگ انسان ہو. پاکستان میں انسان رہتے ریوڑ نہیں ہے, یہ بھیڑ بکریاں نہیں ہیں, گدھے نہیں ہیں, کھوتے نہیں ہیں, کیڑے مکوڑے نہیں ہیں, یہ انسان کے پتر ہیں اور یہاں پر انسان رہتے ہیں. اب گل صاحب کا ٹویٹ کا دوسرا حصہ, وہ لکھتے تحریک شروع کیسے ہوگی؟ اس کام کو صرف وکیلوں نے پر نہ چھوڑا جائے, وکیل اس کو لیڈ کرتے نظر نہیں آ رہے. وکیل لیڈ کرتے نظر نہیں آ رہے. حامد خان گروپ, جو کہ آسما جہانگیر اور حامد خان گروپ جن کے بارے میں ہم کہانیاں سنتے رہے, بڑے تگڑے گروپ ہیں, لیکن حامد خان گروپ جو تحریک انصاف خان کے ساتھ یعنی سینٹ کا ٹکٹ انہوں نے لے لیا ہے, لیکن ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ قاضی فیصل صاحب سے بڑی دوستی یاری سنگت بھی ہے, لہذا وہ بالکل پیچھے کھینچے ہوئے ہیں. یعنی سمجھ نہیں آ رہی جن کے پاس ایک بڑی تعداد میں وکلا موجود ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی حامد خان صاحب ابھی تک لیٹے ہوئے ہیں اور بالکل لمبے پڑے ہوئے ہیں. سیاسی لیڈرشپ, تمام ایم این ایز, ایم پیز اور سینیٹرز اور تمام ٹکٹ ہولڈرز ہر احتجاج میں موجود ہوں اور لیڈ کریں. یہ دوسرا نقطہ یہ ہے, ہر روز سپریم کورٹ کے سامنے احتجاج ہو جس میں تمام وکلا, بڑے پی ٹی آئی وکلا تشریف لائیں اور ساتھ ساتھ سارے کے سارے ایم این اے اور سینیٹر ٹکٹ ہولڈر سپریم کورٹ کے سامنے موجود ہوں. جو نہ آئے اس سے پوچھ گچھ کی جائے. یا جو ٹائی کوٹ پہن کر نہ آئے, جو سوٹ پہن کر نہ آئے اور سوٹ پہن کر صرف ٹویٹ کرے, اس سے پوچھ گچھ ہو. لاہور پشاور ہائی کورٹ, لاہور ہائی کورٹ, پشاور ہائی کورٹ, کراچی, لاہور, پشاور, کوئٹہ, کراچی کی تمام ہائی کورٹس میں ہر روز ایک احتجاج ہو جس میں وہاں کے وکیل اور ان کی اسمبلی کے ایم این اے, ایم پی اے, وہاں کے ایم پیز اور تمام ایم پیز اور ٹکٹ ہولڈر شامل ہوں. یونیورسٹی اور کالج کے اسٹوڈنٹس, خصوصاً لا کالج کے اسٹوڈنٹس کو اس تحریک میں شامل کیا جائے, جس کے لیے سیمینارز اور اجلاس بلائے جائیں. یوتھ ونگ کو اس میں ایکٹیو کریں. اور ظاہر ہے جو تحریک انصاف کے نوجوان وکیل ہیں وہ تو سڑکوں پر آنے کے لیے ویسے بھی تیار رہتے ہیں, ریزسٹ کرنے والی, یعنی ایک تگڑا فیس ہے تحریک انصاف کا, تو کہا جا رہا ہے کہ انہیں بھی ایکٹیو کریں. پارٹی کا لیبر ونگ, لیبر یونینز کو انگیج کریں. ریٹائرڈ جرنلز کے پاس جا کر, ریٹائرڈ ججز کے پاس جا کر ان سے درخواست کریں اور انہیں بھی تحریک کے اندر شامل کریں. ریٹائرڈ جج, میں نے خود اعجاز احسن صاحب کا انٹرویو کیا اور اعجاز صاحب کا یہی کہنا تھا کہ میں 80 سال کا تقریباً ہونے والا ہوں اور میں بھی اس موومنٹ کے اندر شامل ہوں گا. اگر وکلا نکلیں گے تو میں اس چیز کو لیڈ کروں گا اور میں لیڈ کرتا ہوا باہر آؤں گا. لہٰذا ریٹائرڈ لوگ تو سارے موجود ہیں. اب جو قاضی فیصل صاحب نے کیا ہے اس کے بارے میں وسیم ملک صاحب, پرومیننٹ کورٹ رپورٹر ہیں, یہ ٹویٹ کرتے ہیں, لکھتے ہیں, چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب کی سہولت کاری. خیال رہے کہ 25 مارچ جو خط لکھا گیا تھا 26 مارچ کو سپریم جوڈیشل کونسل اور سپریم کورٹ کے ججز کو بھیجا گیا. خط سے پہلے اور بعد دونوں موقعوں پر چیف جسٹس قاضی فیصل نے کھل کر ایگزیکٹو جن کے اوپر الزامات ہیں, ایگزیکٹو کے لیے متاثرہ ججز کے خلاف سہولت کاری کی ہے. کیسے, آئیے بتاتا ہوں. مصدقہ اطلاعات ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے خط لکھنے سے قبل چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب کو صورتحال کا مکمل ادراک تھا. قاضی صاحب کو پتا تھا. چیف جسٹس عامر فاروق کے ساتھ مل کر ان ججز پر سخت دباؤ ڈالا گیا کہ وہ یہ خط نہ لکھیں. 6 ججز میں سے ایک خاتون جج کو بھی اس دوران انتہائی دباؤ کا سامنا رہا. 27 مارچ کے فل کورٹ اجلاس کے دوران خط پر گفتگو ہو رہی تھی تو سپریم کورٹ کے ایک جج نے کہا, the letter writing judges of اسلام آباد ہائی کورٹ are heroes. ملاقات ہو رہی تھی فل کورٹ کی, تو وہاں پر ایک جج نے کہا, 27 تاریخ کی بات ہے, کہ یہ تو ہیروز ہیں. تو چیف جسٹس قاضی فیصل نے یہ سن کر سیخ پا ہوئے اور جواب دیا, for God's sake they are not heroes. اللہ کے واسطے یہ ہیروز نہیں ہیں. ہیرو صرف ایک ہی بندہ ہے جو کسی کی سنتا نہیں ہے. اس کے بعد اجلاس کا ماحول بہت تلخ ہو گیا. اس بات سے چیف جسٹس کی سوچ کا اندازہ لگا لیجئے. چیف جسٹس نے سپریم جوڈیشل کونسل میں کارروائی یا پھر سو موٹو نوٹس لینے کی بجائے فل کورٹ اجلاس اس لیے طلب کیا کہ اکثریتی ججز ان کی حمایت ہیں. پھر چشم فلک نے دیکھا کہ حمایتی ججز نے بھی چیف جسٹس کا مکمل ساتھ دیا. وزیر اعظم سے ملاقات کا فیصلہ ہوا اور بات صرف انکوائری کمیشن تک محدود نہیں رہی. اب ثاقب بشیر صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ فل کورٹ میں بہت سارے ججز ایسے تھے جو اختلاف کر رہے تھے, لیکن جو لارجلی جو سوچ پریویل کر رہی تھی وہ ان ججز کی تھی جو قاضی فیصل صاحب کے ہم خیال ہیں. چیف جسٹس کے حمایت ججز نے پہلے دن کے فل کورٹ اجلاس میں یہ بھی رائے دی کہ معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہے جو سپریم کورٹ کے انتظامی اختیارات کے ماتحت نہیں, لہذا سپریم کورٹ کو کوئی کارروائی ہی نہیں کرنی چاہیے. This is how یہ سارے معاملات پاکستان کے اندر چلیں.
बदकिस्मती है, लेकिन एक थरथरी मची हुई है और ये सिस्टम जितना क्रैक कर गया है यहां से ठीक नहीं होगा। यानी मिट्टी पाव पॉलिसी या फिर आंखों में धूल झोंकने से ये मामला अब सेटल नहीं होगा। ख्याल रखिएगा अपना। अल्लाह हाफिज।